बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कल की वीडियो में हमने आपको रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के भारत के दौरे की तमाम डिटेल्स बताई थी। उसमें हमने आपसे एक दो बातें कही थी। एक तो ये कि रूस पाकिस्तान को खुश करने के लिए पाकिस्तान पर पैसा लगा रहा है और भारत रूस को खुश करने के लिए रूस पर पैसा लगा रहा है। दौरे की डिटेल्स के अलावा हमने आपको एक और बात भी कही थी कि भारत को क्या लगता है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन चीन की मर्जी के बगैर भारत आया है, क्योंकि भारत कह रहा था कि रूसी सदर का भारत का दौरा चीन को एक मैसेज देगा कि भारत अकेला नहीं है, रूस अब भी भारत के साथ है। तो ये बात भी कंफर्म हो गई है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन चीन की मर्जी से आया था और यहां तक कहा जा रहा है कि उसका ये भारत का दौरा जो था ये रूस, चीन और पाकिस्तान का एक प्लान था। कल तक तो भारतीय मीडिया बड़ी खुशियां मना रहा था, जैसे बहुत बड़ी कामयाबी हुई, जैसे दुनिया इन्होंने फतह कर ली। लेकिन पुतिन के रूस वापस जाने के बाद जब रूस की तरफ से बहुत सारे इंकशाफात सामने आए तब सारी डिटेल्स पता चल गई कि असल में इस मुलाकात में हुआ क्या था। आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह से रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मोदी के सामने मोदी की धज्जियां उड़ाकर रख दी। आज हम आपको बताएंगे कि रूसी वजीर खारजा सर्गेई लावरोव ने भारत में खड़े होकर भारतीय मीडिया को कहा कि हम भारत और अमेरिका की चालें कामयाब होने नहीं देंगे। और आखिर में आपको बताएंगे कि भारत किस बुरी तरह से फंस चुका है, सैंडविच बन गया है रूस और अमेरिका के दरमियान। डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। एक एक करके आपके सामने खबर रखते हैं, फिर आपको उसकी डिटेल बताते हैं। पहले सुने, वी आर कंसर्न्ड अबाउट टेररिज्म, ड्रग ट्रैफिकिंग एंड ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। We are concerned about the development in Afghanistan. प्रेसिडेंट पुतिन, यूनाइटेड न्यूज़ ऑफ इंडिया की खबर है। अब इसमें हुआ क्या? मोदी ने पुतिन को कहा कि आपने अफगानिस्तान वाले मामले में चीन और पाकिस्तान का साथ दिया, हमें बिल्कुल साइड लाइन पर लगाई रखा। आप हमारे इतने पुराने दोस्त हैं, इतने पुराने इत्तेहादी हैं, आप पाकिस्तान के करीब जाते जा रहे हैं और आपको पता नहीं है कि पाकिस्तान कितना खतरनाक मुल्क है। बड़ी बड़ी ताकतों को उसने तबाह किया हुआ है। तो क्योंकि आप हमारे दोस्त हैं, हम आपको वार्न कर रहे हैं कि पाकिस्तान से बच कर रहे हैं। पुतिन ने कहा कि सबसे पहली बात कि दुनिया में जो सबसे खतरनाक तरीन मुल्क है, जिसने कई कौमों को तबाह किया है, जिसने कई मुल्कों को तबाह किया है, वो है अमेरिका। और वो इस खित्ते में मुदाखलत कर रहा है और आप उसका साथ दे रहे हैं। हमने बार बार आपको वार्न किया, आप पीछे नहीं हटे। अब जहां तक अफगानिस्तान की बात है, वहां पर पाकिस्तान, चीन और रूस के मफादात एक थे और पाकिस्तान ने इस खित्ते में अमन के लिए और अमेरिका को बाहर निकालकर फेंकने में बड़ा अहम किरदार अदा किया है। तो हम क्या पाकिस्तान का साथ भी ना देते? फिर पुतिन ने कहा कि वी आर कंसर्न्ड अबाउट द डेवलपमेंट इन अफगानिस्तान। हम अफगानिस्तान में तरक्की चाहते हैं, हम इस खित्ते में अमन चाहते हैं, जो आप नहीं चाहते थे, जो अमेरिका नहीं चाहता था। वी आर कंसर्न्ड अबाउट टेररिज्म, वहां पर जो दहशतगर्दी के आपने अड्डे बनाए हुए थे, ड्रग ट्रैफिकिंग होती थी, क्राइम्स को ऑर्गेनाइज किया जाता था। पाकिस्तान ने कई बार डोजियर्स रखे, कई बार सबूत दिए कि किस तरह से आपने वहां पर दहशतगर्दी के अड्डे बनाए हुए हैं, किस तरह से वहां आप अमन कायम होने नहीं दे रहे। ये चीजें ऑन द रिकॉर्ड हैं। जो ऑफ द रिकॉर्ड बातें हैं वो हम आपको बता ही नहीं रहे। फिर पुतिन ने मोदी से कहा, डायरेक्ट मुखातिब होते हुए, कि ताइवान में हम आपकी मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। ताइवान वाले मामले में हम चीन के शाना बशाना खड़े हैं और आप अमेरिका का साथ दे रहे हैं। अगर आप ताइवान में मुदाखलत करेंगे तो चीन आपसे बहुत बड़ा मुल्क है, वो सुपर पावर है, फिर उसको पूरा हक है कि वो आपके अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करे। अब ये कितनी बड़ी बात कह दी पुतिन ने। आप सब जानते हैं कि भारत के अंदर 27 मुसल्लह आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं। अगर ताइवान चीन से आज़ादी चाहता है और उसमें भारत भी कूद पड़ता है तो भारत का इतना कद काट तो है नहीं कि इतने बड़े बड़े मसलों में दखल अंदाजी करे। अगर दखल अंदाजी करनी है तो वो चीन करेगा, क्योंकि वो अमेरिका के पल्ले का मुल्क है और चीन में तो 3-4 मसाइल चल रहे हैं, आप उसमें मुदाखलत कर रहे हैं। आपके मुल्क में कम से कम 50 तहरीकें हैं, 27 तो रजिस्टर्ड हैं। अगर आप इतने से होकर ताइवान का साथ दे सकते हैं तो फिर चीन तो बहुत बड़ा है, वो भी आपकी आज़ादी की तहरीकों का साथ देगा। वो कश्मीर में भी मुदाखलत कर सकता है, खालिस्तान में भी कर सकता है, ओवरऑल भारत में कर सकता है, क्योंकि उसका कद आपसे बहुत बड़ा है। फिर भारत ने अपने कंसर्न्स रखे
کہ افغانستان میں پاکستان کا ہولڈ بہت زبردست ہو گیا ہے اور وہ افغانستان کی سرزمین کو بھارت کے خلاف استعمال کرے گا. تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ افغانستان کی سرزمین پرامن رہے، کسی ملک کے خلاف استعمال نہ ہو، وہاں سے ڈرگ ٹریفکنگ نہ ہو. پوٹن نے کہا یہ باتیں ہم ٹروئیکا پلس میں ڈسکس کریں گے. ایک جملے میں کتنی بڑی لائن بول دی. ٹروئیکا پلس میں کون کون ہے؟ پاکستان، چین اور روس. اس کو ٹروئیکا کہتے ہیں اور پھر بعد میں اس میں امریکہ کو شامل کیا گیا، اس لیے اس کو ٹروئیکا پلس کہتے ہیں. یعنی یہ باتیں ہم پاکستان اور چین کے ساتھ ڈسکس کریں گے. وہی بات دوبارہ بھارت کو سننی پڑی کہ آپ کا کوئی کام نہیں. پھر امریکی تھنک ٹینکس کا کہنا ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے بھارت کے ساتھ اختلافات کے باوجود بھارت کا دورہ اس لیے کیا کیونکہ وہ امریکہ کو دکھانا چاہتا تھا کہ آپ کا ایک ہی اتحادی ہے اس خطے میں اور آپ اس کو دیکھ لیں. دیکھیں کیسے ہمارے ایک اشارے پر یہ ہماری طرف بھاگ کے آتا ہے اور آپ اس کے بھروسے ہم سے پنگا لینے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس سلسلے میں جو روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروو کا رول ہے وہ پوٹن سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ پوٹن نے پھر بھی تھوڑا سا لحاظ کیا کیونکہ وہ پریزیڈنٹ آف دا اسٹیٹ ہے. لیکن سرگئی لاروو نے بھارتی زمین پر کھڑے ہو کر بھارت کی بھی دھجیاں اڑائی اور امریکہ کو بھی میسیجز دیے. پہلی خبر سن لیں پھر آپ کو بتاتے ہیں. انڈیا ول ڈیسائیڈ ہوز ویپنز ٹو بائی، رشین فارن منسٹر. سرگئی لاروو نے بھارت میں کھڑے ہو کر بھارتی میڈیا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ آپ پر حکم چلاتا ہے، امریکہ آپ کو اپنا غلام سمجھتا ہے. وہ کہتا ہے میں نے آرڈر دیا تو اس نے مانا کیوں نہیں. وہ آپ کو اپنی بندوق سمجھتا ہے. آپ نے روس سے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم لیا، امریکہ کو کیوں تکلیف ہے؟ وہ کیوں آپ پر پابندیاں لگانا چاہتا ہے؟ یہ آپ کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کس کا اسلحہ خریدنا ہے. روس کا خریدنا ہے، امریکہ کا خریدنا ہے، جس کا مرضی چاہے خریدیں. آپ کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے، آپ بہت بڑا ملک ہیں. انہوں نے بھارت کی بڑے پیار سے بے عزتی بھی کی اور امریکہ کو بھارت کی طرف سے ایک میسج بھی دے دیا. دونوں کو آپس میں لڑوانے کی کوشش کی. اور صرف یہی نہیں، آگے بھی سنیے. We will prevent plans of Indo-Pacific strategies. AUKUS, سرگئی لاروو، رشین فارن منسٹر. ویون نیوز کی خبر ہے اور ہیڈ لائن میں انہوں نے AUKUS کا ذکر کیا ہے اور نیچے ڈیٹیل میں کلوزڈ بلاکس کا بھی لکھا ہے. کلوزڈ بلاک کون سا ہے؟ کواد. سرگئی لاروو نے کہا کہ ہم انڈو پیسیفک میں کوئی بھی اتحاد کامیاب نہیں ہونے دیں گے، بھلے وہ AUKUS ہو، بھلے وہ کواد ہو یا کوئی بھی اور اتحاد ہو، کوئی بھی کلوزڈ بلاک ہو. بھارت میں کھڑے ہو کر بھارتی میڈیا کو مخاطب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم آپ کا اتحاد کامیاب ہونے نہیں دیں گے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ چین کو میسج جائے گا، جبکہ وہ صاف صاف کہہ رہا ہے کہ ہم چین کے ساتھ ہیں، یعنی آپ کے اتحاد ہم ناکام کر دیں گے. اب بھارت کے ساتھ اصل میں ہو کیا رہا ہے؟ دو شیروں کی لڑائی ہے اور بیچ میں بھارت رگڑا جائے گا. چین اور امریکہ کی لڑائی میں تو رگڑا جا ہی رہا ہے، اب روس اور امریکہ کی لڑائی میں بھی بھارت رگڑا جائے گا. بھارت کے امریکہ کے ساتھ بھی دفاعی معاہدے ہیں اور روس کے ساتھ بھی دفاعی معاہدے. یعنی ہم امریکہ کا بھی دفاعی تعاون کریں گے، ہم روس کا بھی دفاعی تعاون کریں گے. جب امریکہ اور روس آپس میں لڑیں گے تب آپ کس کا دفاعی تعاون کریں گے؟ دونوں کو آپ کی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت ہوگی کیونکہ آپ نے ایگریمنٹس کیے ہوئے ہیں دونوں کے ساتھ. اور اس کو آپ اپنی کامیابی سمجھ رہے ہیں کہ آپ کس طرح سے ان دونوں کے ساتھ تعلقات کو بیلنس کر رہے ہیں. یہ ہو ہی نہیں سکتا. روس اور امریکہ کے ساتھ ایک وقت میں تعلقات رکھے ہی نہیں جا سکتے. ہم نے آپ کے ساتھ آج جتنی بھی خبریں شیئر کی ثبوتوں کے ساتھ شیئر کی، لیکن بھارتی میڈیا ان چیزوں کو ہائی لائٹ نہیں کر رہا. آپ اتنا بتائیں کہ آپ نے اس دورے سے حاصل کیا کیا؟ کیا آپ کی کوئی بڑے طیاروں کی ڈیل ہوئی؟ کیا روسی صدر کے آنے سے آپ کو بھی کوئی فائدہ ہوا؟ ایک تو وہ آپ کی دھجیاں اڑا کر گئے، آپ کی سرزمین پر کھڑے ہو کر. دوسرا، اربوں روپے لے کر آپ سے چلے گئے. آپ نے رائفلز پر 51,000 کروڑ کی ڈیل کر دی، یعنی 51,000 کروڑ تو چلے جائیں گے روس. آپ کو کیا ملے گا؟ بھارت نے روس کو خوش کرنے کی کوشش کی کہ دیکھیں آپ کا کچرا بھی ہم خرید رہے ہیں، ہم ہیں تو آپ کو کتنا فائدہ ہو رہا ہے. اگر چین نے ہمیں تباہ کر دیا تو پھر آپ سے اسلحہ کون خریدے گا؟ اور اب بھارتی تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ روسی صدر نے بھارت کا جو دورہ کیا ہے وہ اصل میں پاکستان، چین اور روس کی ایک چال تھی. اور بھارت بڑا اچھل رہا تھا کہ دیکھو روسی صدر بھارت آ رہا ہے، دیکھو تعلقات خراب نہیں ہوئے، دیکھو چین کو کتنا زبردست میسج جائے گا. ہم نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا وہ چین کی مرضی کے بغیر آیا ہے. اس دورے سے یہ ثابت ہو گیا کہ روس بھارت کے ساتھ تو نہیں ہے. امریکہ جو بھارت کے ساتھ تھا
वो भी गया। कल हमने आपको द वॉल स्ट्रीट जर्नल की खबर बताई थी, रशिया इंडिया टू रीइंफोर्स डिफेंस टाइज एज यूएस कंसीडर्स सैंक्शंस। इस दौरे के बाद अमेरिका भारत पर पाबंदियां लगाने का सोच रहा है, क्योंकि अमेरिका ने देख लिया है कि चीन का तो ये कुछ कर नहीं सकते, रोज मार खा के आ जाते हैं, अपने इलाके उनके हवाले करके आ जाते हैं, ऊपर से ये रूस के भी करीब जा रहे हैं। तो भारत के साथ क्या हुआ, ना खुदा मिला, ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।